ले जी दो खबरें ताज़ा तरीन आपके सामने। पहली खबर यह है कि सलमान फारूकी जिसने चंद दिन पहले एक नौजवान को तशद्दुद का निशाना बनाया था और सोशल मीडिया पर ठीक ठाक किस्म का जो है ना वो तूफान बरपा हुआ था कि जी एक ताकतवर ने एक आम आदमी को मारा है, इसके खिलाफ कार्रवाई की जाए। और पुलिस ने रातों रात इस बंदे को पकड़ के अदालत में पेश किया। तो जब अदालत में गया तो इस आदमी जिसको मार पड़ी थी, फेंटा लगा था, उसने जाके उसको आराम से माफ़ कर दिया। अब उसकी क्या वजह बनी कि उसने क्यों माफ़ किया, उस पर क्या प्रेशर था, वो भी आपको बताते हैं। दूसरी अमेरिका से खबर है कि एक पाकिस्तान के एडिशनल सेशन जज साहब हैं, उनका अकलौता बेटा, एक बेटी थी वो पहले इस दुनिया से जा चुकी है, ये अकलौता बेटा था जो कि कैलिफोर्निया में अमेरिका में स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा था और उसका जनाब 2 दिन पहले एक्सीडेंट हुआ है अमेरिका में और वो इस दुनिया से चला गया। उसकी भी जो तफसीलात अब तक सामने आई है आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे सलमान फारूकी जो कि एक फिल्मी कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, एक बासर आदमी। उसने चंद दिन पहले, जैसा कि मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा, चंद दिन पहले आपको पता है कि एक नौजवान को इसलिए मारा था कि इसकी गाड़ी जा रही थी और उसकी मोटरसाइकिल इसकी गाड़ी के साथ टकराई थी। तो इन्हें फिर उन्होंने ला लिया, अपनी गड्डी 'च बहाया तो उत्थे जनाब इन्हों ठोके कसून। इसकी बहन जो है ना लड़के की, वो माफिया मांग रही थी और काबिल रहम एक माहौल बना हुआ था, लेकिन इस बंदे ने अपनी की कहते ने ढिंज ला के ना तो फिर इन बहन भाइयों को जाने दिया। अब जनाब वीडियो बन गई सोशल मीडिया पर, हम जैसे सब लोगों ने तूफान बर्पा कर दिया कि जी देखे जनाब ये हो गया वो हो गया। और उसके बाद वो बड़ा पुरअमन था। आपने देखा ना उसकी जब तस्वीरें आई, जब पुलिस ने उसको गिरफ्तार किया तो वो हंस रहा था। वो हंस पता क्या रहा था, वो हंस रहा था कि सोशल मीडिया वाले जिन्ना मर्जी चीख लैन, वीडियो वाले यूट्यूब वाले साढ़े वगैरह जिन्ना मर्जी गले फाड़ फाड़ के मेरे खिलाफ गल्लां कर लैन, मैं उन्होंने जनाब 4 टगे बहाल लेने। अब हुआ क्या है, ये वो नौजवान डिफेंस में जिससे शख्स ने कार इस गाड़ी से टकरा दी थी, सलमान फारूकी की गाड़ी से, और सदीर नामी नौजवान जो कि बाद में फिर तशद्दुद का निशाना बना और इसकी बहन हाथ जोड़ रही थी। और मैंने 2 दिन पहले भी कहा था कि ये देखिएगा 2 दिन का सिर्फ खेल है, 2 दिन में जनाब बंदा बाहर ना आया विक्ट्री का निशान बनाते हुए तो मुझे पकड़ लेना। 2 दिन पहले की मेरी वीडियो देख लें। ये सदीर नामी नौजवान जब अदालत में गया पेशी पर तो वहाँ पर सलमान फारूकी भी मौजूद था। तो सदीर नामी नौजवान जिसको मार फेंटा लगा सी, खुल पई सी ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ, तो उन्हें जनाब उत्थे अदालत को कहता नहीं जनाब मैं इसके खिलाफ कार्रवाई नहीं करना चाहता, इसका कोई कसूर नहीं है, ये बेकसूर है, कसूर मेरा था, मेरी मोटरसाइकिल इसकी गाड़ी के साथ टकराई थी और मैं इसको माफ़ करता हूँ। अब अंदाज़ा करें कि जिसके लिए सोशल मीडिया खड़ा हो गया, जिसके लिए रियासत खड़ी हो गई, पुलिस की दौड़े लग गई और इसको जनाब 24 घंटे के अंदर अंदर गिरफ्तार करके हवालात में दिया। तो मुलजम ने आख्या नहीं जनाब मैं तो बेकसूर है, मैंने तो होर मारदा तो अच्छी गल सी, कसूर तो मेरा है। आप अंदाज़ा कर लें। फिर हम पता क्या कहते हैं, ये सारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हो या पाकिस्तान में रहने वाले, देखो जी अदालत इंसाफ नहीं कर दियाँ, देखो जी पुलिस किसी ने इंसाफ नहीं देंदी। इत्थे पुलिस की करे जो असी चंद कौड़ियां दिवस जरा ना वो कह देने होंगे जनाब ने जी सानू तो मतलब तुम होर घुट लो, होर मार लो। वजह पता क्या होती है, बाहर के मुल्कों में जो भी इस तरह का केस होता है उसमें रियासत मदई बनती है, माफ़ी का चक्कर ही खत्म हो जाए, ठीक है ना। यहाँ ये होता है कि अगर गैरत के नाम पर एक भाई अपनी बहन को कत्ल कर देता है ना तो उसकी माँ मुदई बन जाती है या बाप मुदई बन जाता है। पुलिस उस नौजवान को पकड़ के ले जाती है, 3 महीने बाद वो माँ या बाप जो भी मुदई होता है पुलिस को या जज को कहते हैं नहीं जी असी माफ़ किया, साडा मुंडा ना असी माफ़ किया, असी पर्चा वापस लेने और साथ ही वो बाइज़्ज़त तरीके से लड़का बाहर आ जाता है। फिर हम कहते हैं जनाब ये देखो यहाँ इंसाफ नहीं है। नो डाउट इंसाफ में बड़ी बड़ी पेचीदगियाँ हैं, जजिस लेवल पे भी पुलिस लेवल पे भी, लेकिन ये जो क्लियर केसेस हैं सोशल मीडिया ने जनाब पोस्टें शेयर कर करके मेन स्ट्रीम मीडिया, अखबारों में, वेबसाइट पे, टिकटॉक पे, हर जगह इस सदीर नामी नौजवान की और इसकी बहन की आवाज़ उठाई गई कि इनको जनाब बेगना लोगों को मारा गया है और ये सलमान फारूकी एक तगड़ा इंसान है और उसने जनाब इसको सरेआम मारा है, बहन की माफियों की भी परवाह नहीं की। फिर जनाब पुलिस की दौड़े लगी और फौरी तौर पर इसको अरेस्ट किया गया। फिर अदालत में जब हवालात में दिया गया तो कुंडी नहीं लगी थी। फिर सोशल मीडिया ने चीख चीख के इसके हक में नौजवान के हक में बयान दिया और सलमान फारूकी के खिलाफ पोस्टें लगाई कि पुलिस ने देखो जी इसको हवालात में दिया है लेकिन कुंडी नहीं लगाई, इसका मतलब ये सारा ड्रामा हो रहा है। फिर तस्वीर पुलिस ने जारी की कुंडी लगा के, जंदरा लगा के। फिर आगे देखो जी इसके बाल जो है ना वो तो जनाब पफ बना के खड़ा है हवालात में, फिर इसके बालों को ऐसे ऐसे किया गया। दूसरी आप जो रेगुलर देख रहे हैं ये चीज़ें इस केस को, वो देख रहे हैं कि उनके बाल बिखरे हुए थे दूसरी तस्वीर में। फिर कहा जी हथकड़ी नहीं है, फिर हथकड़ी भी लगाई गई। तो अब जब उसको इंसाफ उस नौजवान को देने का मौका आया है, इसको सजा होने वाली थी और साथ ही उन्हें जनाब वेट कर छड़ी, कहता मैं नहीं जाना, मैं तेरी को घर भी करनी। अब वहाँ पर जज बेचारा क्या करे, वहाँ पर पुलिस क्या करे।
اس موقع پر عدالت میں جو ہے سرکاری وکیل کھڑے تھے، انہوں نے کہا جج صاحب سے کہ دیکھیں یہ بندہ اپنی جو ہے نا معاف تو کر رہا ہے، لیکن اس بندے نے عورت کی تذلیل کی ہے، اور دوسرا جناب وہاں پہ جو انتشار پھیلایا ہے نا، اس کی وجہ پہ سے بھی اس پر دفعات شامل ہیں، وہ قابل معافی نہیں ہے۔ تو جج صاحب نے سارے کیس کا جائزہ لیتے ہوئے اس کی جو سماعت ہے نا اس کا فیصلہ محفوظ کر لیا۔ آپ دیکھتے ہیں کہ فیصلہ کیا آتا ہے، کیا کہ سرکاری وکیل نے جو کہا ہے کہ اس کی ضمانت نہیں ہونی چاہیے وہ مانا جاتا ہے، یا پھر وہ جناب جج نہ بھی پاری ہے کہ کہے گا نہیں نہیں کچھ نہیں ہوتا تو جا کر جا کے موج کرتے کسی اور کوٹ، اور اس طرح کے وہ لوگ ہوتے ہیں جس کی پٹائی ہوئی ہے، جن تو ہوتا ہے انہیں، ٹھیک ہے نا، پھر ہم یہی کہیں گے کہ انہیں صحیح کیتا سی۔ قصور ہم لوگوں کا ہے جو سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہوئے ہیں، جو بڑی جلدی جذباتی ہو جاتے ہیں، دیکھو جی بیچارے مار پئی ہے، وہ اس کا ریٹ لگ رہا ہوتا ہے۔ ہم جتنی زیادہ اس طرح کے لوگوں کی پوسٹ شیئر کریں گے نا کہ دیکھیں جی ایک طاقتور مظلوم کو مار رہا ہے، تو سمجھ لیجیے گا کہ اس مظلوم کا ریٹ لگ رہا ہے، پیسے بڑھ رہے ہیں اس کے، جتنا زیادہ پریشر آئے گا اتنا زیادہ پیسے اس کے بڑھیں گے۔ سانو کھ نہیں لبنا، پیسے کی بات نہیں کر رہا کہ ہمیں آپ کو کیا پیسے ملنے ہیں، یعنی کہ جو اجر بھی نہیں ملنا، کیونکہ اور نے تو ایک سیکنڈ سے چیک اگر بہ جانا تو ہم کیا کریں گے۔ دوسری چیز یہ جو ابھی ارشاد چدر نامی نوجوان جو کہ کچھ سالوں سے امریکہ میں مقیم تھا، اور امریکہ کے جو کیلیفورنیا ہے وہاں کی ایک اسٹینفورڈ یونیورسٹی ہے وہاں پر تعلیم حاصل کر رہا تھا، اور یہ ایک ایڈیشنل سیشن جج کا بیٹا تھا جن کا نام ہے ظفریاب چدر، یہ ان کا بیٹا تھا۔ یہ جو ایڈیشنل سیشن جج صاحب ہیں ظفریاب چدر ان کا نام ہے، اور ان کا تعلق ضلع منڈی بہاؤدین کے ایک گاؤں مانو چک سے ہے، اور ان کی 2 بچے تھے، ایک بیٹی اور ایک بیٹا۔ بیٹی پہلے فوت ہو چکی ہے جو ابھی تک ہمیں پتہ چلا ہے ذرائع سے، اور یہ اکلوتا بیٹا تھا، اور یہ بھی ایکسیڈنٹ میں اس دنیا پہ اب نہیں رہا۔ اس حوالے سے میں ایک چیز دوستوں آپ کو بتا دوں کہ بہت سارے میں نے کومنٹس پڑھے تھے جب بھی لوگوں نے یہ امریکہ سے یا یہاں سے جس چیز کو پتہ چلا ہے اس نے یہ پوسٹ شیئر کی ہے نا اپنے فیس بک اکاؤنٹ پہ یا سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ، تو لوگوں نے اس میں اچھے کمنٹس یعنی کہ انا للہ و انا الیہ راجعون اس طرح کے کمنٹس بھی کیے ہیں، لیکن بہت سارے ایسے کمنٹس آئے ہیں جس میں یہ کہہ رہا تھا کہ آہو جی دے ابے نے بھی لوگوں نے پھائے لایا ہوئے گا نا تو ان سزا ملی ہے، کسی نے عجیب و غریب۔ میرا نہیں خیال کہ یہ وقت ایسا ہوتا ہے ایک فیملی کے لیے جب اللہ کی رضا بھی ہم ساتھ کہتے ہیں، تو ایک بندہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو اب ہم ان کے لیے کوئی دعائیہ فکرہ کہنے کے بجائے اگر چپ بھی رہیں تو میرا خیال ہے وہ سب سے بیسٹ ہے۔ یہ نہیں کہنا چاہیے کہ جسے یہ ابے نے انج کیتا ہوئے گا اس نے یہ کیا ہوگا، یہ جزا سزا ایسے نہیں ملتی کہ قصور ابا کرے تو سزا جو ہے نا اولاد کو مل جائے۔ میرا جہاں تک ناقص علم ہے یہ موقع ایسی باتیں کرنے کا نہیں ہوتا۔ اگر اس نے کوئی غلط کام کیا بھی ہوگا، غلط فیصلہ کیا بھی ہوگا تو وہ جواب اس کا جواب دہ ہے، پروردگار اوپر بیٹھا ہے جس نے ایک دن رکھا ہوا ہے جزا سزا کا، اور یقیناً اس دن کسی کی جو ہے نہ سفارش ہے نہ پیسہ ہے نہ معافی ہے، جس نے کیا ہے وہ بھرے گا۔ تو ہمیں اس موقع پر جو پریشان فیملی ہوتی ہے نا ان کے زخموں پر جو ہے نا وہ مرہم لگنے کی ضرورت ہے، نمک چھڑکنے سے گریز کرنا چاہیے، یہ چیزیں اچھی نہیں دیتی ہیں۔ اگر نہیں بھی ہم کچھ کر سکتے ان کے لیے اچھا لفظ تو کم سے کم چپ رہیں، ٹھیک ہے نا۔ بہت سارے کومنٹس ایسے میں پڑھ رہا تھا جن میں جناب وہ عجیب و غریب قسم کے جو ہے نا وہ فکرات تھے جو کہ ہمیں اجتناب کرنا چاہیے۔ تو بہرحال یہ تھی 2 خبریں، سوچا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ کمنٹ کریے گا کہ کیا ہمارے ملک میں جو نظام چل رہا ہے، جیسا کہ میں نے پہلی خبر میں سلمان فاروقی والے میں بتایا، اس میں قصور کس کا ہے؟ قصور سوشل میڈیا کا ہے جنہوں نے اس لڑکے کے لیے آواز اٹھائی، یا قصور ہماری ریاست کا ہے، یا قصور اس سلمان فاروقی کا ہے، یا قصور اس آدمی کا ہے جنہوں کھول پئی تو انہیں اگلے دن ہی معاف کر چھڑیا؟ اب مجھے آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔